ना ही कोई गाड़ी है, ना ही कोई मांग है। जिस तरीके से मौलाना जहांगीर साहब का कहना है कि मैं एक इमाम हूँ, लोगों को मैं संदेश देता हूँ कि जहेज लेना हराम है, शादी ब्याह को आसान करो। बहुत सी ऐसी लड़कियां हैं, बहुत से ऐसे घर हैं जो कई लड़कियां हैं जो बिल्कुल बगैर शादीशुदा है, उम्र बीतने को तैयार है, लेकिन लोग नहीं मान रहे। तो मौलाना जहांगीर साहब का कहना है कि मैं लोगों को आपके चैनल के माध्यम से ये संदेश देना चाहता हूँ ताकि लोग इस बात को माने, इस बात को जाने कि जहेज लेना क्या है। जहेज लेने से गरीब घरों के अंदर जो आज बेटियां परेशान हैं, बिल्कुल यूं ही बैठी हुई है, तो उसी के बारे में मौलाना जहांगीर साहब से बात करेंगे जो कि असोता के जामे मस्जिद के इमाम है। तो सबसे पहले मौलाना जहांगीर साहब, हमारे चैनल पर आपका खैर मकदम है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हज़रत क़ारी साहब, मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भतीजा है हाफिज़ अब्दुल माजिद साहब। अच्छा, हाफिज भी है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बेहतरीन हाफिज़ कुरान है हाफिज़ अब्दुल माजिद साहब की आज शादी है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस बात की खुशी ये है क़ारी साहब के 1 रुपया जहेज़ का इस बंदे ने नहीं लिया। अल्हम्दुलिल्लाह जब जहेज़ का ये नहीं लिया, इन्होंने ये 1 रुपया जहेज़ का नहीं लिया, कोई गाड़ी नहीं, कोई घोड़ा नहीं, इन्होंने अपने इल्म से ये कहा कि मुझे कोई चीज़ नहीं चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं पैगाम देना चाहता हूँ, क्या इस बंदे की शादी नहीं हो रही है? क्या इसके चचा और ताऊ या इसके रिश्तेदार बारात में नहीं जा रहे हैं? लिहाजा ये चीज़ें अब जब जहेज इसने नहीं लिया, ये सबसे बड़ा पैगाम है। आज क़ारी साहब, बहुत सारे घराने की लड़कियां आप देख रहे हैं कि यकीनन जहेज ना होने की वजह से वो कुंवारी बैठी हुई है, और जहेज ना होने की वजह से वो आत्महत्या करने पर मजबूर हो जाती है, जहेज ना होने की वजह से एक दूसरे के साथ फरार हो जाती है। लिहाजा कितना बड़ा मुश्किल काम हो गया, इधर निकाह को बहुत मुश्किल बना दिया गया और उधर जिना को आसान कर दिया गया। लिहाजा इसीलिए मैं तमाम लोगों से, अपने नौजवानों से गुजारिश करता हूँ कि आप अगर पत्थर रखें दिल पर और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अगर आपने दिल में समा लिया और इस बात को तहिया कर लिया कि मैं अपने बेटे का शादी करूंगा, जहेज हरगिज नहीं लूंगा, मैं अपने भतीजे की शादी करूंगा, मैं हरगिज जहेज नहीं लूंगा, तो लिहाजा ऐसे घराने में क्या होगा? बरकतों का ज़हूर होगा। लिहाजा इसीलिए मैं तमाम उम्मत को ये पैगाम देना चाहता हूँ क़ारी साहब कि यकीनन मुझे इस बात की खुशी हो रही है। आपने देखा होगा हमारा तबका भी जहेज लेने से रुकता नहीं है। आपने ये भी देखा होगा क़ारी साहब, बहुत आर्मी स्टेट पर इज्तिमा हुआ करता है और स्टेट बाय स्टेट इज्तिमा हुआ करता है, लेकिन वहाँ तबलीग चल रहा है, इज्तिमा हो रहा है, वहाँ पर निकाह किया जा रहा है। पता चलता है कि वहाँ निकाह हुआ, इज्तिमा के अंदर निकाह हो रहा है और अंदर अंदर 2 लाख 4 लाख रुपया क्या करता है? वो जहेज बतौर जहेज के लिए लिया जाता है। आप अगर जहेज ले रहे हैं तो आपको जरूरत क्या है वहाँ निकाह करने की? इज्तिमा में निकाह करने की आपको जरूरत क्या है? अगर आप जहेज ले रहे हैं तो भरे मजमे में सबके सामने झूठी दावा, झूठी बात कहने की जरूरत क्या है? लिहाजा इसीलिए मैं एक पैगाम देना चाहता हूँ कि जहेज जैसी लानत चीजों से बचें और दूसरे मुस्लिम भाइयों को बोलें कि यकीनन आप क्या अपने बड़ों से, मेरी जब शादी हुई थी मुझे एक टूटी साइकिल दी गई थी। अल्हम्दुलिल्लाह क़ारी साहब, मैंने मेहनत किया, मोटरसाइकिल खरीदा, मैंने घर बनाए और कार तक खरीदा। क्या मेरे ससुर ने अगर मोटरसाइकिल नहीं दिया तो क्या मेरे पास गाड़ी नहीं रही? अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कार तक खरीदा और कार तक चलाए। अपने खुददार मोमिन वो है, खुददार जवान वो है जो अपने खुददारी से, अपने मेहनत करके वो अपना असबाब मोटरसाइकिल खरीदे, अपनी मेहनत करके वो कार खरीदे, मेहनत करके गाड़ी घोड़ा खरीदे, मेहनत करके जेवरात खरीदे। उन शख्स के लिए खुश आमदेद है। लिहाजा अब ससुर देगा गाड़ी, ससुर देगा कार, तब जाकर के हम बाबू साहिब बनेंगे। लिहाजा वो खुददारी नहीं है। खुददारी है कि आप जहेज का 1 रुपया ना लें और अपनी खुददारी से देखो कि आपने 1 रुपया जहेज का मुझे नहीं दिया था, आपकी बेटी को मैं कार में घुमा रहा हूँ। आपकी खुददारी ये है मेरे नौजवान, मेरे कौम के नौजवानों की खुददारी ये है कि आप 1 रुपया जहेज का ना लें और बल्कि उसके बाद उनकी बेटी को पल्सर पे आप घुमाएं, आप एक्टिवा पे घुमाएं और उसकी बेटी को बेहतरीन गाड़ी में घुमाएं। ये है आपकी खुददारी। ये खुददारी नहीं है कि आप ससुर को जो है परेशान कर करके आपने मोटरसाइकिल खरीदा और उसके बाद बाबू साहब बन करके अब दिखा रहे हैं। लिहाजा इसीलिए ये बात लानत की चीजें हैं। लिहाजा मैं इसीलिए पैगाम देना चाहता हूँ क़ारी साहब कि हमारे तमाम भाइयों को कि जहेज जैसी लानत जैसे इस बच्चे ने, इस लड़के ने किया, अपनी शादी में 1 रुपया जहेज का नहीं लिया है
اور لہذا سادگی سے بارات جائے گی اور سادگی سے بارات انشاءاللہ واپس آئے گی. لہذا تمام لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی اپنے بیٹے کی جب شادی کریں تو ہرگز جہیز کی کوئی نام ہی نہ لیں. لہذا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں برکت بھی دے گا. دوسری بات قاری صاحب, میں جب سے آیا ہوں تو کیا ہوتا ہے, دوسرا رسم کیا ہے, عورتیں گیت منگل وہ کرتی, بہت سمجھایا جاتا ہے, بجھایا جاتا ہے, نہیں سمجھتی, لیکن سمجھنے کی عورتوں کو ضرورت ہے. تیسری چیز قاری صاحب یہ ہے, میں جب سے اسوتا میں آیا ہوں ایک بھی ایسا گھر نہیں, ایک شادی میں نے شرکت کیا تو کبھی کہیں مجھے ولیمہ نظر نہیں آیا. کیا ایسا مسئلہ ہے بھائی؟ اچھا ایک چیز اور صاف کر دینا چاہیں گے کیونکہ میں اسی چھیتر سے بلانگ کرتا ہوں. جی سر. آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں اور آپ لوگوں کو من میں ایک وچار بھی آ رہا ہوگا کہ شاید اگر میں مولانا کے پاس کھڑا ہوتا تو میں یہ سوال ضرور کرتا. تو میں آپ لوگوں کا سوال خود ہی کر لیتا ہوں مولانا سے. بہت سارے لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے من میں کہ مولانا نے جو ہے اپنے بھتیجے کی شادی میں کچھ بھی نہیں لیا, کیا یہ دکھاوا ہے, یا ہو سکتا ہے اندر سے کچھ لیا ہو. باقی ساری چیزیں جو ہے ہم ایک ایک کر کے کلیئر کرنا چاہیں گے کہ مولانا جو ہے ایک اہم قدم اٹھایا ہے. ان کا صرف ایک سندیش ہے کہ جس طریقے سے میرے بھتیجے کی شادی ہو رہی ہے ایک بھی روپیہ لینا دینا نہیں ہے. یہ بھی میں صاف کرنا چاہوں گا, کیا ہو سکتا ہے کہ لڑکی والوں نے کچھ دیا ہی نہیں, لڑکی اچھی ہو اس لیے ان کو دیا ہی نہیں. جس طریقے سے مولانا جہانگیر صاحب بتا رہے ہیں کہ حافظ ساجد صاحب, باقی وہ بھی جانیں گے کہ بارات عبد الماجد صاحب بارات کہاں پر جائے گی. باقی آپ ویڈیو کے مادھیم سے دیکھ رہے ہیں, بالکل فیس ٹو فیس ہم بات کرنے کا پریاس کریں گے. بارات کہاں جائے گی؟ بارات قاری صاحب یہ پرسا جائے گی. لڑکی کے والدین کوریانہ کے رہنے والے تھے لیکن وہ ننہال سے شادی کر رہے ہیں, تو ہم لوگ ابھی بارات جائیں گے, پرسا جائیں گے بارات لے کر. اچھا یعنی کوریانہ کے جو واسی تھے وہ اب پرسا میں رہے. پرسا میں رہتی, ننہال تھی لڑکی کی, تو پرسا سے ہی شادی وہ کر رہے ہیں. لہذا ہم لوگ ابھی روانہ ہوں گے بارات کے لیے, لوگ پرسا جائیں گے. ڈیٹ کیا ہے آج؟ ڈیٹ آج 20 تاریخ ہے, آج 20 تاریخ ہے. لہذا 20 میں برا 19 کو وہ اپنے یہاں کیا بولتے ہیں وہ چڑھنتی وڑھنتی ہوتا ہے, لہذا وہ کل چڑھنتی تھا, آج بارات لے کر کے جا رہے ہیں. باقی جناب مولانا جہانگیر صاحب جو اسوتا کے لوگا پنچایت کے انترگت آتا ہے اور مہگما پرکھنڈ میں ہے, جو کہ اسوتا جامع مسجد کے امام ہے, اور جس طریقے سے انہوں نے ایک جہیز کے نام پر جو ہے ایک لوگوں کو سندیش دینا چاہ رہے ہیں, یہ کہیں نہ کہیں سبھی لوگوں کے لیے بھلائی کی بات ہے, اچھی بات ہے. اگر اس طریقے سے سبھی لوگ اگر قدم کو اٹھا لیں گے تو شاید کہ جتنے بھی گھروں میں بیٹیاں ہیں شاید کہ وہ کنواری نہیں بیٹھے گی. باقی آپ لوگوں کو کیسا لگ رہا ہے سننے میں, کومنٹ باکس میں ضرور لکھیں, آپ لوگوں کا انتظار رہے گا. اگر آپ کے گھر میں بھی بہو بیٹیاں ہیں, ماں بہنیں ہیں, اگر لگ رہا ہے کہ یہ بات مولانا جہانگیر صاحب کی طرف سے یہ ایک سندیش ہے مسلمانوں کے لیے, تو میں کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ اس ویڈیو کو جو ہے دبا کے شیئر کریں تاکہ دوسرے بھائی تک پہنچے اور وہ بھی صدقہ جاریہ میں شامل ہو سکے. ملتے پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, جب تک کے لیے خدا حافظ.